बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह तबारक व तआला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। नाज़रीन, आज हम आपको बहुत ही दिलचस्प और हैरत अंगेज वाकया सुनाएंगे जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे। यह वाकया हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह और हजरत ओदला बहार रहमतुल्लाह अलैह का है, जिनको हिंदुओं ने ज़िबा करके खा लिया। हमारी आपसे दरख्वास्त है कि वाक़े को मुकम्मल देखने के लिए वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा फरमाइए। वीडियो अच्छी लगे तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नाजरीन, हजरत सिकंदर बोदला बहार रहमतुल्लाह अलैह हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के साथ बहुत इश्क व उल्फत रखते थे और कलंदर पाक भी आप रहमतुल्लाह अलैह के साथ बहुत ही मोहब्बत का सलूक करते थे। रिवायत में आता है कि कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के मज़ारे अक़दस के करीब ही उस वक्त एक किला था। उस किले में इलाके का हुक्मरान रहता था जिसका नाम राजा चौपट था। सेवन शरीफ और उसके इर्द गिर्द के इलाकों में वो जालिम और बददिमाग राजा था और उसकी जालिमाना दास्तान आम थी। मशहूर है कि उस जमाने में लोग उस राजा के जालिमाना इक़दामात से सख्त बेजार थे। चुनाचे उसकी जालिमाना कार्रवाइयों का ज्यादातर शिकार मुसलमान ही हुआ करते थे। इसके अलावा उसका सलूक हिंदुओं के साथ भी कुछ मुनासिब न था। सभी लोग उसके जुल्म सितम से सख्त परेशान थे क्योंकि उसकी बहुत बड़ी फौज मौजूद थी। उसकी हुकूमत की हदूद में एक फर्द भी उसकी जालिमाना कार्रवाइयों से खुश न था, लेकिन जो उसके कारे खास लोग थे जिन पर उसकी इनायात हुआ करती थी वो लोग उससे खुश थे। नयाम में राजा को बताया गया कि एक शख्स है जो हजरत लाल शहबाज कलंदर का इस कदर दीवाना है कि उसको सारी दुनिया में हजरत लाल शहबाज कलंदर से ज्यादा कुछ भी अजीज नहीं। अक्सर दीवानगी में हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के नारे लगाता रहता है। राजा चौपट अक्सर उसका जिक्र सुन चुका था। उसे बताया गया कि वो हजरत लाल शहबाज कलंदर का मुरीद है। राजा चौपट ने हुक्म दिया कि उसको मेरे पास लाया जाए। जब हजरत सिकंदर बोदला बहार को राजा चौपट के सामने लाया गया तो राजा चौपट ने उनसे पूछा कि तुम ही हो जो लाल शहबाज कलंदर के नारे बुलंद करते फिरते हो? उस अल्लाह वाले ने जवाब दिया कि हाँ, मैं ही हूँ जो नारे लगाता हूँ। मेरा मुर्शद लाल साईं है। ये कहकर उस अल्लाह वाले ने एक बार फिर दीवाना वार नारे लगाना शुरू कर दिए। राजा चौपट ने मालूम किया कि इसका नाम क्या है तो बताया गया कि इसका नाम सिकंदर बोदला है। राजा चौपट ने हजरत सिकंदर बोदला बहार से कहा कि शहबाज कलंदर का नारा मत लगाया कर। हजरत सिकंदर बोदला बहार रहमतुल्लाह अलैह ने जब ये सुना तो उसने और दीवाना वार हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के नारे लगाना शुरू कर दिए तो राजा चौपट की बददिमागी अपने अरूज पर पहुंच गई। उसने हुक्म दिया कि इसे इसी वक्त ज़िबा कर दिया जाए और ज़िबा करने के बाद इसका गोश्त खा लिया जाए। ये एक वहशियाना कदम था। राजा ने हुक्म दे दिया कि गोश्त खाया जाए और वो भी एक इंसान का, मगर गोश्त खाने वाले भी वहशी दरिंदे ही थे। उन्हें सिर्फ ये खुशी थी कि एक मुसलमान का गोश्त खाएंगे। इधर हजरत सिकंदर बोदला बहार रहमतुल्लाह अलैह को ज़िबा किया गया और ज़िबा करके उनको पकाकर जब गोश्त को खाया जा रहा था तो उधर हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह दीवानगी से धमाल डाल रहे थे और धमाल डालते हुए वो अक्सर सिकंदर बोदला बहार रहमतुल्लाह अलैह को पुकारा करते थे और जब सिकंदर बोदला बहार रहमतुल्लाह अलैह जहाँ कहीं भी होते फौरन अपने मुर्शद के कदमों में पहुंच जाते। मगर इस मर्तबा ये हुआ कि जैसे ही हजरत लाल शहबाज कलंदर ने धमाल डालते हुए दीवानगी में अपने मुरीद हजरत सिकंदर बोदला बहार को पुकारा, ए सिकंदर बोदला, ए सिकंदर बोदला। दूसरी जानिब
گوشت کھانے والوں پر ایک عجیب واردات گزر گئی۔ جو بوٹیاں وہ کھا چکے تھے ان کے معدوں سے اور جو کھا رہے تھے ان کے ہاتھوں اور ان کے منہ سے نکل نکل کر حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ کے پاس جمع ہونا شروع ہو گئیں، اور اس کے علاوہ جو بوٹیاں ہانڈیوں دیگوں میں پک رہی تھیں وہ بھی نکل نکل کر حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ کے پاس پہنچ گئیں۔ جب سب بوٹیاں حضرت لال شہباز قلندر کے پاس پہنچ گئیں تو ان بوٹیوں نے ایک جسم کی صورت اختیار کر لی، اور وہ صورت تھی حضرت سکندر بودلہ بہار کی۔ حضرت لال شہباز قلندر نے راجہ چوپٹ کو بلوا لیا اور اسے دکھایا کہ تم نے میرے مرید کو قتل کر دیا تھا اور اپنے ساتھیوں کو کھلا بھی دیا تھا، مگر دیکھو تمہارے سامنے کھڑا ہے سکندر بودلہ بہار۔ راجہ چوپٹ یہ دیکھ کر ایک لمحے کے لیے گھبرا گیا، مگر اس نے معذرت کرنا گوارا نہ کی۔ جب ظالموں کی بدبختی نزدیک آ جاتی ہے تو وہ اپنی بدعمالیوں پر نادم اور شرمندہ نہیں ہوا کرتے۔ یہ انسانوں کا ہمیشہ سے ہی دستور رہا ہے کہ وہ ساری نشانیوں کو دیکھ کر بھی اپنے اعمال کو درست نہیں کرتے بلکہ اور بھی مغرور ہو جاتے ہیں۔ یہی راجہ چوپٹ کے ساتھ بھی ہوا۔ راجہ چوپٹ نے حضرت لال شہباز قلندر سے کہا کہ میں نے اسے اس لیے قتل کروایا تھا کیونکہ میرے قلعے کی دیوار میں ایک کھڑکی ہے جہاں پر میری بیٹی بیٹھا کرتی ہے اور اپنے بالوں کو سنوارا کرتی ہے۔ اس کے بالکل سامنے ہی یہ رہتا تھا اور میری بیٹی پر عاشق ہو گیا تھا۔ جب مجھے معلوم ہوا تو میں نے رسوائی سے بچنے کے لیے اس کو قتل کروا دیا۔ راجہ نے غرور میں آ کر حضرت سکندر بودلہ بہار پہ جھوٹ باندھا تھا۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ نے راجہ چوپٹ سے کہا کہ تم کو اس کام کا نتیجہ بھگتنا پڑے گا، مگر راجہ چوپٹ آپ رحمت اللہ علیہ کو الٹا دھمکیاں دے کر محل چلا گیا۔ محل میں جانے سے پہلے اس نے آپ رحمت اللہ علیہ اور آپ رحمت اللہ علیہ کے مریدوں پر بھی بیجا الزامات لگائے۔ اس کے چلے جانے کے بعد حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ نے اپنا کاسا الٹ دیا۔ دیکھنے میں تو یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی اور نہ ہی آپ کے پاس بیٹھے ہوئے عقیدت مندوں نے کچھ محسوس کیا، مگر کچھ ہی دیر کے بعد معلوم ہوا کہ راجہ چوپٹ کا قلعہ الٹ گیا ہے اور اس بد دماغ راجہ کے قلعے کا نام و نشان بھی مٹ چکا تھا۔ ناظرین، جو لوگ دیکھ چکے ہیں وہ آ کر بتاتے ہیں کہ آج بھی وہاں نشانیاں موجود ہیں اور گاہے بگاہے وہاں سے مختلف چیزیں بھی برآمد ہوتی رہتی ہیں۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ نے ایک لمحے میں اس راجہ کو اور اس کے ہمواریوں سمیت زندہ زمین میں دفن کروا دیا، اور اس طرح اس کی ظالمانہ کارروائیاں بھی بند ہو گئیں اور صرف اس کی داستانیں ہی باقی رہ گئیں۔